असंगुम नाजरीन, सराफरकदा आपसे मुखातिब है। नाजरीन, पाकिस्तानी सियासत में इमरान खान बेकाबू हैं। इमरान खान पाकिस्तान की सबसे बड़ी खबर है। इमरान खान पाकिस्तान की डिबेट, डिस्कशन, पाकिस्तान की तज्जिए, एनालिसिस, पाकिस्तानी न्यूज, पाकिस्तानी मीडिया का आज भी हिस्सा है। इमरान खान जो अटक जेल के अंदर कैद हैं, जो तकरीबन जिन्हें 77 से 78 दिन हो गए हैं, उनकी आवाज किसी ने नहीं सुनी, उनकी वीडियो किसी ने नहीं देखी, लेकिन आज भी पाकिस्तान की सबसे बड़ी खबर इमरान खान है। इमरान खान की हुकूमत को गिराया गया और जब से इमरान खान की हुकूमत गिरी है तब से पाकिस्तान के सिस्टम की सिर्फ एक ही खबर है और वो इमरान खान है। और तब से पाकिस्तान का सिस्टम नॉर्मलाइज नहीं हो सका, नॉर्मल बिहेव नहीं कर सका, बल्कि आपने देखा कि गैर मामूली चीजें पाकिस्तान के सिस्टम में हुई हैं। यानी इमरान खान आजाद था तो इमरान खान बेकाबू था, इमरान खान कैद है तो इमरान खान बेकाबू है। पाकिस्तान की सियासत में, सिस्टम में आज भी जो जलजला है उसकी वजह सिर्फ और सिर्फ इमरान खान है और पूरा सिस्टम इमरान खान के गिर्द घूम रहा है। अंदाजा लगाइए, हबीब अकरम फारूक हबीब साहब ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के ऊपर अब जो चीजें खुलकर सामने आ गई, यानी बड़ी तगड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी और उन्होंने इमरान खान को शैतान करार दिया, कहा कि खान शैतान है, मैंने शैतान का रास्ता छोड़ दिया है। लेकिन पाकिस्तान के पढ़े लिखे लोग, पाकिस्तान की सिविल सोसाइटी कह रही है कि नहीं, फारूक साहब यहां पर रुके, शैतान खान नहीं है बल्कि बातचीत कोई और है। और लोग जो बातचीत कर रहे हैं, काशिफ अब्बासी साहब ने जो तजिया दिया जिसके बाद उनका प्रोग्राम दरमियान में रुक गया था, वो सारी चीजें आपके सामने रख देते हैं। लेकिन उससे पहले हबीब अकरम साहब पाकिस्तान के प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट हैं, अब ये क्या कह रहे हैं और इसने और ज्यादा जो फैसला साजे उन्हें परेशान कर दिया है। हबीब अकरम साहब कहते हैं कि मैं इमरान खान से मिलने गया आसमान पार्क में, खान साहब बैठे हुए थे अपने बागीचे में और हल्की हल्की मध्यम सी धूप थी और खान हमसे गुफ्तगू कर रहे थे। कहते हैं मैं सिर्फ अकेला नहीं था बल्कि और भी पाकिस्तान के प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट वहां पर मौजूद थे। हबीब अकरम साहब कहते हैं कि मैंने खान साहब से पूछा कि अगला सियासी अमल क्या, लाहे अमल क्या देख रहे हैं पाकिस्तान की सियासत में, इसके बाद क्या होने वाला है। तो वो कहते हैं इमरान खान ने अपना भाया हाथ उठाया, अपनी पहली उंगली आगे की और उंगली आगे करके कहा कि मेरी गिरफ्तारी होगी, मुझे गिरफ्तार कर दिया जाएगा, फिर मुझे नाअहल कर दिया जाएगा, मुझे फारिग कर दिया जाएगा, फिर मियां नवाज शरीफ को अहल किया जाएगा, यानी पाकिस्तान में मियां नवाज शरीफ को दोबारा से अहल किया जाएगा। फिर उसके बाद वो कहते हैं कि मियां नवाज शरीफ को वापस लाया जाएगा पाकिस्तान में। फिर वो कहते हैं कि मेरी पार्टी खत्म की जाएगी, मेरी पार्टी तितर बितर कर दी जाएगी और खान की 5 उंगलियां खत्म होगी। यानी वो कहते हैं एक एक उंगली पर बता रहे थे कि मेरी पार्टी खत्म होगी, मुझे नाअहल कर दिया जाएगा, मुझे गिरफ्तार कर दिया जाएगा और मियां नवाज शरीफ को अहल कर दिया जाएगा और उसे पाकिस्तान लाया जाएगा। उसके बाद अगले हाथ की तरफ कहते हैं वो जाते हैं, अंगूठा उठाकर कहते हैं और फिर पूरे पाकिस्तान में मैं इंतखाबात जीत जाऊंगा। तो 5 चीजें हबीब अकरम साहब कह रहे हैं, हम सब ने होते हुए देखी हैं, लेकिन जो छठी चीज जिसकी तरफ खान ने इशारा किया था कि फिर मैं इंतखाबात जीत जाऊंगा। यानी इमरान खान एक ऐसा पॉलिटिकल अंडरस्टैंडिंग रखता था पाकिस्तानी सिस्टम की कि उसे पता था कि सिस्टम पूरा जोर लगाने के बावजूद भी मुझे अंदर रखकर भी इंतखाबात नहीं हरवा सकता। इमरान खान को यह अंदाजा है कि पाकिस्तानी अवाम जिसके साथ खड़ी हो जाती है फिर पीछे नहीं हटती। यानी शिफा यूसुफजई साहिबा का मैं एक ट्वीट देख रहा था, वो लिखती हैं कि अब इमरान खान खुद अडयाला जेल से वापस आए और बाहर आकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करे और प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहे कि मैं तहरीक इंसाफ छोड़ रहा हूं, फिर भी लोग नहीं मानेंगे, फिर भी लोग उसी को वोट देंगे और फिर भी लोग इमरान खान की अपनी कही हुई बात भी नहीं मानेंगे। यानी पाकिस्तानी अवाम ये डिसाइड कर चुकी है कि इमरान खान खुद बाहर आकर कहे कि सब कुछ मैंने किया है, सब बर्बादी मैंने की है, मैं जिम्मेदार हूं इस मुल्क की हर बर्बादी का, तबाही का। फिर भी पाकिस्तानी अवाम कहेंगे कि नहीं, तू गलत कह रहा है, हमें जो पहले पॉलिसीज थी वो ठीक थी। यानी आज लोग इस हद तक इमरान खान के साथ खड़े हो गए हैं कि इमरान खान खुद आकर कहे कि मुझे वोट नहीं देना, फिर भी लोगों ने वोट इमरान खान को देना है। यानी ये अनप्रेसिडेंटेड गैर मामूली पाकिस्तान के अंदर मकबूलियत है और गैर मामूली इमरान खान का जो पॉलिटिकल अंडरस्टैंडिंग है पाकिस्तानी सिस्टम की, वो अपनी जगह पर मौजूद है। यहां पर सवाल पाकिस्तान की अदालतों के बारे में भी उठता है। पाकिस्तान की अदालतों के ऊपर एक सवाल तो अपनी जगह पर मौजूद है और पाकिस्तान के फाजिल मोअज़्ज़ज़ जजेस, बड़े पढ़े लिखे लोग, बरतानिया दुनिया की बड़ी यूनिवर्सिटी से पढ़कर आए हुए हैं। लेकिन हम एक चीज देख रहे हैं कि पाकिस्तान की सियासत जो अदालतें हैं वो एक ही बुनियाद, कुछ केसेस की बुनियादों के ऊपर गवाहान भी वही होते हैं, शवाहिद भी वही होते हैं, एविडेंस भी वही होता है और एक शख्स को आप ताहयात नाअहल कर देते हैं, काल कोठरी में भेज देते हैं और फिर बाद में 2-3 सालों के बाद उन्हीं गवाहान की सूरत में, उसी केस के ऊपर उन्हीं शवाहिद की सूरत में उस शख्स को बाइज्जत बरी कर देते हैं। यानी अजीब और गरीब सा दोगला सा म्यार है पाकिस्तान की अदालतों का कि नवाज शरीफ को नाअहल भी किया, नवाज शरीफ की सियासत यानी उसके ऊपर कांटा लग गया, लेकिन अभी वही सारे रास्ते हमार किए जा रहे, वही नई कानून की तशरीह की जा रही है, नए कवानीन बनाए जा रहे, नई राहें निकाली जा रही, नई डिबेट शुरू कर दी है। ब्लैक लॉ डिक्शनरी क्या थी, वहां से तारीफ निकाली गई और नवाज शरीफ को नाअहल किया गया। यानी अगर आप लोगों ने गलत नाअहल किया था, अगर ज्यादती की थी, तो जनाब पाकिस्तानी अवाम का 4 से 5 साल और उस वक्त के सारे ड्रामे वो लगाए क्यों गए थे। तो पाकिस्तान की जो दागदार एक तारीख है उसके अंदर पाकिस्तान की बदकिस्मती से अदालतों का भी एक किरदार है और अदालतों के जो वेगनेस, जो मुबहमपन है, जो एक सतही लेवल के जो फैसले हैं, जो बेनिफिट देते हैं एट द एंड ऑफ द डे, जो मुलजिम होता है, मुजरिम होता है, उसे वो अपनी जगह के ऊपर मौजूद है। जुनैद सलीम साहब लिखते हैं कि पीटीआई को बैनर्स लगाने पर पाबंदी है और वो बैनर्स नहीं लगा सकती, यानी हुकूमत उन्हें बैनर्स भी नहीं लगाने देती। जलसे जुलूस तो दूर की बात है, बैनर्स भी लगाने नहीं देती। लेकिन नून लीग को, जिन्हें की हुकूमती मशीनरी सपोर्ट करती है बैनर्स लगाने में, उन्हें अवाम बैनर्स नहीं लगाने दे रही। यानी जहां पर भी मियां साहब का बैनर्स देखते हैं, बच्चे उन्हें पत्थर मारते हैं, नौजवान उन्हें पत्थर मारते हैं, उसके ऊपर कालक मलते हैं, चेहरे के ऊपर कालक लगा देते हैं, छाती के ऊपर
وہ کالی سیاہی سے لکھ دیتے ہیں، کاٹے لگا دیتے ہیں. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ایک طرف خان کو حکومت نہیں بینرز لگانے دے رہی، لیکن دوسری طرف جو نواز شریف صاحب ہیں انہیں عوام بینرز نہیں لگانے دے رہی. تو بنیادی طور پر یہ مسئلہ عوام کو کنونس کرنا ہے. یہ پریس کانفرنسز صرف اور صرف عوام کے لیے ہوتی ہیں. یعنی فاروق حبیب کو بالکل سائڈ لائن کر دیا جب بولتا ہی نا، اسے کہہ دیا جب خاموش، تو نے انتخابات نہیں لڑنے پہ دیا، چھوڑ دو، وہ ٹویٹ کر دیتا. لیکن پریس کانفرنس کروائی گئی، عوام کے سامنے ایک پورا ماحول بنایا گیا، عوام کے کانوں میں فیڈ کیا جا رہا ہے، بالکل ٹھونسا جا رہا ہے عوام کے کانوں میں، عوام کے دماغوں کے اندر کہ جی عمران خان ذمہ دار ہے، عمران خان کلپرٹ ہے، عمران خان نے ملک کے اندر انتشار کروایا، عمران خان جی ڈھکوسلا ڈرامہ پولیٹیشین ہے. لیکن عوام بدقسمتی سے مان نہیں رہی اور عوام کنونس نہیں ہو رہی، چونکہ جو ہی نواز شریف صاحب کے بینرز لگائے جاتے ہیں پھر وہاں پر لوگ پتھر لے کر پہنچ جاتے ہیں، اسٹوڈنٹ پہنچ جاتے ہیں، طالب علم پہنچ جاتے ہیں، ان کے ہاتھوں میں ٹفن ہوتے ہیں، ان کے بیگز کے اندر مختلف کتابیں ہوتی ہیں اور پتھر مارتے ہیں. میں دیکھ رہا تھا کہ سرکاری اسکولوں کے بچے بھی مار رہے ہیں. یعنی پرائیویٹ اسکولوں کے تو چلیں سمجھ آتی ہے، گوگل ٹویٹر بہت ساری چیزیں یوز کرتے ہیں. سرکاری اسکولوں میں موسٹلی جو بچے جاتے ہیں ان کے پاس بہت ساری سہولیات نہیں ہوتی، بہت ساری فیسلٹیز نہیں ہوتی، اور پھر مشکلات بھی ہوتی ہیں، مشکلات سے وہ جوجھ رہے ہوتے ہیں. لیکن اس کے باوجود سرکاری اسکولوں کے بچے بھی یعنی دھڑا دھڑ پتھر مار رہے ہیں. وہ بھی پتھر، ڈنڈے، جوتے اتار کر مختلف جگہوں پر ہم نے دیکھا ہے، ویڈیوز آئی ہیں جو کہ مار رہے. نہیں ہونا چاہیے، لیکن بدقسمتی سے یہ ہو رہا ہے پاکستان میں اور یہ چل رہا ہے. اب جو ہوا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں کیا ہوا وہ بھی آپ کے سامنے رکھتے ہیں. لیکن کاشف عباسی صاحب نے اپنے پروگرام میں تجزیہ کیا ہے اور اپنے پروگرام کے شروع میں تجزیہ کیا ہے. اس کے بعد ان کا پروگرام رکا بھی ہے، سگنل ڈراپ ہو گیا کیا ہوا، لیکن پروگرام رکا ان کا کافی دیر. کاشف عباسی صاحب کہتے ہیں کہ فاروق حبیب نے پریس کانفرنس کی، میں نے اس کو بڑے غور سے دیکھا اور سنا. فاروق حبیب کی باڈی لینگویج تو ٹھیک لگ رہی تھی، لیکن وہ کہتے ہیں کچھ فیکٹس ہیں جو کہ بڑے عجیب ہیں. وہ کہتے ہیں 20 دن پہلے فاروق حبیب گوادر سے گرفتار ہوئے. یعنی گوادر سے ڈان نیوز نے یہ لکھا کہ انہیں ان آئیڈینٹیفائڈ جگہ پر، نامعلوم جگہ پر شفٹ کر دیا گیا ہے. وہ کہتے ہیں جب فاروق حبیب گرفتار ہوئے اس سے پہلے 24 ٹویٹیں فاروق حبیب نے کی ہیں. یعنی چھپے ہوئے 24 ٹویٹیں فاروق حبیب نے کی ہیں اور 24 ٹویٹوں میں وہ عمران خان کو ڈیفینڈ کرتے رہے. 24 ٹویٹیں ہر چیز کے اوپر وہ عمران خان کے حوالے سے کرتے رہے. وہ کہتے ہیں 20 دن پہلے فاروق حبیب گوادر سے غائب ہوتے ہیں. پھر اسی دوران ایک پیمرا کی جانب سے نوٹیفیکیشن بھی آتا ہے کہ فاروق حبیب کو آپ نے نہ پریس کانفرنس نہ پیغام کوئی بھی فاروق حبیب کا ٹی وی کے اوپر نہیں جانا چاہیے کیونکہ وہ اشتہاری ہے. اس کے بعد وہ کہہ رہے ہیں کہ فاروق حبیب نے اپنے دوستوں کو کال کی اور کال کر کے بتایا کہ وہ گوادر میں، اصل میں وہ کہتے ہیں گوادر گئے کیوں تھے، چونکہ وہاں سے انہوں نے ایک باقاعدہ سا کشتی کے ذریعے، ایک لانچ کے ذریعے وہاں سے انہوں نے پاکستان سے نکلنا تھا. فاروق حبیب پاکستان سے جا رہے تھے، فاروق حبیب پاکستان سے بھاگ رہے تھے. اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ سننے میں آ رہا ہے کہ فاروق حبیب نے اپنا حلیہ بھی بدل دیا تھا. یعنی اپنی شکل، اپنے بال شال ڈائی کروا کر ساری چیزیں فاروق حبیب نے بدل دی تھی اور فاروق حبیب بنیادی طور پر پاکستان سے باہر جا رہا تھا کہ انہیں گرفتار کیا گیا. اب ڈان نیوز کی جو سٹوری ہے اس سٹوری کو اگر آپ جا کر دوبارہ سے پڑھیں تو ڈان نیوز یہ لکھ رہا ہے کہ فاروق حبیب کو باقاعدہ سے سول کپڑوں میں ریکی کر کے، جس ہوٹل میں وہ موجود تھے وہاں پر سول کپڑوں میں لوگ گئے اور سول کپڑوں میں ریکی کر کے فاروق حبیب کو وہاں سے گرفتار کیا گیا. اور یہ بھی کہا گیا کہ فاروق حبیب کو اور ان کے سسر کو، ان تینوں کو، 2-3 تھے، انہیں اٹھا کر بالکل نامعلوم جگہ پر شفٹ کر دیا گیا تھا. تو کاشف عباسی صاحب کہہ رہے ہیں کہ ایک شخص جو غائب ہے، ایک شخص جس کی بیوی جا کر سپریم کورٹ میں لکھ رہی ہے کہ اس کے اوپر دباؤ ہے، ایک شخص جو کہ ملک سے باہر بھاگنا چاہ رہا ہے، ایک شخص جو گوادر کے اندر موجود ہے، جو نکلنا چاہ رہا ہے بائی روڈ ملک سے، وہ آ کر پریس کانفرنس کر رہا ہے. تو اس کے اوپر یقینی طور پر سوالات تو اٹھتے ہیں. اب اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک زبردست معاملہ ہوا ہے جی. اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو ریگولر کاز لسٹ ہے جس کے مطابق کیسز چلتے ہیں روزانہ کی بنیاد پر، اسے اچانک سے کینسل کر دیا ہے اور چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق صاحب نے تمام کیسز عمران خان کے ملتوی کر دیے ہیں. یعنی کاز لسٹ ہی انہوں نے اچانک سے کینسل کر دی اور عمران خان کے تمام کیسز ملتوی کر دیے ہیں. اب یہ سارے اہم ترین معاملات تھے. عمران خان کی سائفر کیس میں ضمانت کا معاملہ تھا، عمران خان کی جو ضمانت کے بعد گرفتاری نہ ہو یا مختلف مقدمات میں جہاں پر ان کی ضمانتیں کینسل ہوئی ہیں ان میں خان کی گرفتاری نہ ہو اس کا معاملہ تھا اور عدت کا معاملہ تھا. لیکن سارے عمران خان کے جو کیسز ہیں وہ بالکل سائڈ پر انہوں نے کر دیے ہیں. اور پھر لاہور ہائی کورٹ کے جو معزز جج عمران خان کا جلسے کے حوالے سے تحریک انصاف کا کیس سن رہے تھے کہ انہوں نے جلسے کی اجازت دینی ہے یا نہیں دینی. بتایا جا رہا ہے کہ وہ جلسے کی اجازت دینے سے پہلے جج صاحب چھٹی پر چلے گئے. ان کے گھر میں کوئی میرے خیال میں بیمار ہو گیا ہے، پیٹ شیٹ کسی کا خراب ہو گیا ہے، تو ادھر چلے گئے چھٹی پر، اور جو جلسہ عمران خان نے تحریک انصاف نے کرنا تھا اسے بھی ملتوی کر دیا ہے. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.